बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। रात एक अहम मुलाकात, ये मुलाकात इंपॉर्टेंट है कि एक मुलाकात पहले हुई है, उस मुलाकात का कोई नतीजा नहीं निकला था, अब उस मुलाकात का फॉलो अप था। लेकिन उस मुलाकात के बाद बहुत कुछ रिपोर्ट हुआ, कहा गया तलखी हुई है, लड़ाई हुई है, तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है, क्योंकि इमरान खान को कहा गया है कि आप पार्टी की लीडरशिप छोड़ दें, आप बैरून मुल्क चले जाएं। लेकिन उससे अगले ही रोज इमरान खान इस्लामाबाद गए, उनसे सवाल पूछा गया सहाफियों की जानिब से, उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। वो मुलाकात थी शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के दरमियान। लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने भी जाते हुए मीडिया से कोई गुफ्तगू नहीं की। उसके बाद उन्होंने कुछ ट्विटर के ऊपर नहीं लिखा, किसी टीवी टॉक शो के अंदर कोई बातचीत नहीं की। मालूम ये पड़ा कि उनकी अहलिया की तबीयत नासाज है, वो कराची में कहीं पे ज़ेरे इलाज है, तो वो इमरान खान से मुलाकात करने के फौरी बाद जो है कराची रवाना हो गए थे, क्योंकि एक महीना या उसके कम या ज़्यादा कुछ दिन जो है वो जेल के अंदर रहे। इस दौरान उनके बच्चे जो हैं वो मुलाकात करने के लिए आते रहे, लेकिन जाहिर है कि वो मुलाकात अब जेल में फ़ोन की सहूलत कम लोगों को मुयस्सर होती है। जब इस तरह ज़ेर अताब हूँ तो ऐसी चीज़ नहीं होती। अब दूसरी जो मुलाकात की खबर है वो भी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के दरमियान है, लेकिन ये मुलाकात कुछ ज़्यादा रिपोर्ट नहीं हुई कि ये मुलाकात कब हुई है या ज़मान पाक कब शाह महमूद कुरैशी आए हैं। लेकिन ये दावा बहुत बड़ा है और ये कहा गया है कि ये मुलाकात रात को हुई है। और ये दावा किसने किया है मैं आपके सामने ये बड़ी तफसील के साथ रखना चाहता हूं। कहा गया है कि शाह महमूद कुरैशी की चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से दोबारा मुलाकात में जेलों में कैद कारकुनों की रिहाई के इकदाम पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं ने सियासी सूरत हाल के ऊपर भी तबादला ख्याल किया है। ये रात 12:15 बजे एक ट्वीट किया गया और ये ट्वीट है अली तनोली हैं, और ये आप यूं समझिए कि इस्लामाबाद बेस्ड एक जर्नलिस्ट हैं और जियो न्यूज़ का जो प्रोग्राम है नया पाकिस्तान जो शहजाद इकबाल करते हैं, ये उसके प्रोड्यूसर हैं। रात को इनका दावा ये था कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के दरमियान ज़मान पाक में मुलाकात हुई है। अब सवाल सिर्फ और सिर्फ ये है कि क्या बात बनी है या नहीं बनी, या फिर इनकार हुआ है। चूंकि लास्ट टाइम बहुत वाज़ेह अंदाज में बताया गया था कि इमरान खान को ये कहा गया है और ये उनके सामने पॉइंट्स रखे गए हैं, लेकिन इमरान खान ने इस्लामाबाद पहुंच के बता दिया था मैं मुल्क से बाहर कैसे जाऊं, मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं है। और रही बात मुल्क की, तो वो बहुत अपनी तकरीरों के अंदर हर बार कहते हैं कि वो पीछे नहीं हटेंगे, वो डटे हुए हैं। अब क्या उसका नतीजा निकलता है वो आने वाले चंद दिनों के अंदर पता चल जाएगा। अब आगे चलते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सेनेट के अंदर जो शहजाद वसीम साहब उनके वहाँ पे लीडर हैं, पार्लिमानी लीडर हैं, सेनेट के अंदर गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्टी इजलास के अंदर, यानी पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास था, उसके अंदर 9 मई के हवाले से जो मजम्मती करारदाद है वो मुतफिका तौर पर मंजूर की और ये कहा कि जनाब वहां पे जो लोग भी मुलव्विस हैं उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए और एक मौसर किस्म की तहकीकात जो हैं वो थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अब ये भी तहरीक इंसाफ कह रही है, मुलाकातें भी चल रही हैं, ये सारा कुछ है। तो अब इसका मतलब यह है कि ये देखना पड़ेगा कि चीज़ें किस तरीके से होती हैं। मैं आपको सिर्फ एक खबर दे के फिर मैं आगे चलना चाहता हूं, जो हुकूमती हलकों वाली खबर है कि हम कहां पे खड़े हैं, हम क्या कर रहे हैं। आप देख लीजिए कि वो किसी ने कहा कि हमारे यहाँ इस वक्त सूरत हाल ये है कि किसी मुल्क के वज़ीर आज़म सदर के बच्चे का कोई अकीका, कोई ख़तरा वगैरह भी हो तो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म वहाँ पे पहुँच जाता है, या पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा। ज़ाहिर है कि उन्होंने वहाँ पे टूर्स करने हैं, अपनी प्रोफाइलिंग करनी है और तस्वीरें भी अच्छी आनी चाहिए, CV के अंदर ही बताना है फ़लाँ मुल्क का दौरा किया है। ज़रा बजट के हवाले से बात कर लें तो 2023-24 के बजट के अंदर सदर, वज़ीर आज़म, काबीना अरकान और सरकारी अफसरान के गैर मुल्की दौरों के लिए 4 अरब रुपये से ज़ायद की रकम मुख्तस की गई है। ज़ाहिर है पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है तो इनका ज़रूरी है, लेकिन उसका कोई जमा तफरीक करें तो पाकिस्तान को जो ज़ाहिरन फ़ायदा इस वक्त हमें कम अज़ कम पिछले चंद सालों या 4 महीनों के लिए नज़र नहीं आया। लेकिन दूसरी जानिब हमारा दुश्मन कहाँ खड़ा है, मैं आपको एक खबर, और हमारे दोस्त कहाँ जा रहे हैं ये भी बता देता हूँ कि कल बड़ा एक अहम राब्ता हुआ और ये राब्ता किसके दरमियान था। ये राब्ता भारतीय वज़ीर आज़म मोदी और सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं उनके दरमियान था। अब देखना यह है कि वो तो बहुत आगे चल रहे हैं, इंडिया जिस तरह से दुनिया के साथ इंगेज कर रहा है, जिस जगह के ऊपर खड़ा है,
ہم کہاں کھڑے ہیں, ہم اپنے آپ کو کوئی آپ نے اپنے آپ کو انٹروسپیکشن کرنی ہے نہیں کرنی, کوئی سیلف اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے یا نہیں کرنی, یا پھر آپ نے پروجیکٹس ہی چلانے ہیں, کبھی کسی کو مائنس کرنا ہے, کبھی کسی کو پلس کرنا ہے. ان چیزوں میں آپ الجھے رہیں گے, آخر کب تک سروائیو کریں گے, کب تک ہم شور کرتے رہیں گے اور دنیا ہماری بات سنے گی؟ میرا خیال ہے ایک حد ہے اس کے بعد. اور پھر یہ کس قسم کے جوکرز اور کس قسم کے نان سیریس لوگ گورنمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. ذرا اندازہ لگائیے کہ رات کو یہ جو اسحاق ڈار ہے وہ کیا کہہ رہے تھے. اسحاق ڈار نے رات کو شو, ظاہر ہے وہ بھی حکومت کا ہی چینل لگتا ہے, جیو نیوز, وہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے کہا جی آئی ایم ایف سے فوری مذاکرات کی ضرورت نہیں ہے, الیکشن کے بعد نئی آنے والی حکومت اپنی مرضی سے مذاکرات کرے. ان کا جی پاکستان کے پاس پلان بی بھی موجود ہے. یعنی نان سیریسنس کا اندازہ لگائیے. ایک جانب آپ کے ملک کا وزیر اعظم آئی ایم ایف کی ایم ڈی کو کال کر رہا ہے اور خود کہتا ہے میں نے 1 گھنٹہ ان سے بات کی ہے, رکاوٹیں ختم کر دی ہیں, اب کوئی رکاوٹ باقی نہیں آئی. دوسری جانب یہ کہہ رہی ہے پلان بی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے, یعنی انسان جب تک آپ کے پاس کوئی چیزیں نہ ہو, انہوں نے آپ کو $4 ارب کا $1.5 ارب مزید وہ کہتے ہیں ہم وہ اس وقت ارینج نہیں کر پا رہے, جس سے سارا مسئلہ بنا ہوا ہے. اور پھر رات کو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے, چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا کیا کر رہا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں, رات کو پاکستان کا جو فائنانس منسٹر ہے وہ کہہ رہا تھا جی جو بھی اس وقت صورتحال ہے وہ پاکستان کے جیو پولیٹیکل ایشوز کی وجہ سے. پھر وہ کیا فرما رہے تھے, ان کا جی پاکستان میں جو معاشی عدم استحکام ہے اس میں آئی ایم ایف کا ہاتھ ہے. کہتے جی پاکستان سے رویہ غیر منصفانہ ہے, آئی ایم ایف پروگرام نہ ہو تو بھی پاکستان ڈیفالٹ دسمبر تک اب کہہ رہے نہیں کرے گا, پہلے کہتے بالکل نہیں کرے گا. آئی ایم ایف کو کہا ہمارا ہاتھ پکڑ کر کہیں لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ تو کہتے تھے آپ کا 25 سال کا تجربہ ہے, اب آپ پچھلی حکومت کے اوپر جتنا بھی الزام لگائیں آپ نہیں لگا سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آخر مفتاح اسماعیل نے بھی تو پروگرام کو ریوائیو کیا تھا نا. اگر اسحاق ڈار کی بات مان لی جائے تو پھر تو مفتاح اسماعیل والا پروگرام بھی نہیں آنا چاہیے تھا, جو کہ آیا. اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ سے بات آگے چلی گئی. اب آپ سے ہینڈل نہیں ہو پا رہا, آپ کا 25 سال کا تجربہ کام نہیں آ رہا, تو آپ ذمہ داری لیں, آپ مانیں کہ آپ سے یہ کام اس وقت بنتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. پھر وہ بجائے اس کے کچھ سوالوں کے جواب دیں, وہ کہتے ہیں جی جو امیجننگ کی بجائے ان کا ری امیجنگ اور ڈی امیجنگ اور نیو امیجنگ گروپ جو ہیں وہ پاکستان کو ڈرانا بند کریں. پاکستانی ان سے نہیں ڈر رہے, پاکستانی آپ سے ڈر رہے ہیں, اور آپ جیسے تجربہ کار لوگ جب سے آئے. پھر انہوں نے یہ فرمایا کہ جناب ہم نے رواں سال مالی ادائیگیوں کا جو وعدہ ہے پورا کیا. پھر اسحاق ڈار کہہ رہے تھے کہ ہم نے کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا. چلیں آپ کی بات مان لیتے ہیں, لیکن دوسری جانب جو ایف بی آر کے چیئرمین ہیں عاصم احمد, ان کے مطابق وفاقی بجٹ میں 200 ارب روپے کے اضافی ٹیکسز لگائے گئے ہیں. یعنی فائنانس منسٹر کہتا ہے میں نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا, ایف بی آر کا چیئرمین کہتا ہے جی ہم نے 200 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگائے ہیں. اب کس بات کا جو ہے وہ یقین کیا جائے. دوسری جانب میں ذرا آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اندازہ کیجئے نان سیریسنس کی اور کس قسم کے لوگ ہم نے اقتدار کے اندر بٹھائے ہوئے ہیں. کہ ایک جانب یہ باتیں ہیں کہ جی آئی ایم ایف جو ہے وہ جیو پولیٹیکل ایشوز کی وجہ سے سیکریفائز کر رہا ہے. ذرا رات کو سما کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے ایک صاحب جو بلال کیانی ہے, یہ کوارڈینیٹر برائے وزیر اعظم ہے, وہ کہہ رہا ہے جی آئی ایم ایف سے تمام اعداد و شمار شیئر کیے ہیں, ہمارے ساتھ معاہدہ آئی ایم ایف کے اپنے معاہدے میں ہے. سر پیٹنے کو دل کرتا ہے کہ یعنی آئی ایم ایف کا اپنے ان کے حق میں ہے کہ پاکستان کو $1.5 ارب یا $6 ارب جتنے بھی دینے ہیں وہ دے کے مسئلے کا حل نکالنا ہے. اور وہاں پہ خرم حسین معاشی ماہر بیٹھے ہوئے تھے, وہ فرما رہے تھے کہ جناب دیکھیں یہ جو عمران خان کے دور کے اندر آپ نے مہنگائی اور باقی چیزیں اور وہ جی ڈی پی گروتھ تھی وہ مصنوعی تھی, تو خدا کے واسطے مصنوعی دکھا دو نا, 0.29 سے 5% ہی مصنوعی طور پہ دکھا دو, کچھ کر کے تو دکھاؤ, ایسے تو نہ چلو. اس کے اوپر اب یہ جو الفاظ کے گرو ہیں, جو الفاظ کا دھندا کرتے ہیں, ان کے حوالے سے رات کو تاجر بھی یہی کہہ رہے تھے تقریریں تو ہو گئی ہیں, فقط علاج غم نہیں کرتے, فقط تقریریں کرتے ہیں, مہنگائی کا کوئی حل نہیں بتایا. رات کو بڑا شاندار کسی نے تبصرہ کیا کہ پلے نہیں دھیلا تو کر دیے میلا میلا. اتنا ہی سارا بجٹ کا خلاصہ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.